नाज़रीन ग्रामी, सैयद अली खामनेई मौजूदा दौर में मुस्लिम दुनिया के मशहूर तरीन और इंतहाई ताकतवर रहनुमा माने जाते हैं। वो ईरान के दूसरे और मौजूदा आला तरीन रहनुमा हैं। आमतौर पर आप मुल्की और बैनुल अक़वामी खबरों के जरिए इनके बारे में बहुत कुछ सुनते और जानते रहे होंगे, लेकिन इनकी जिंदगी और ख़ास तौर पर इनके ख़ानदान से जुड़ी कुछ बड़ी दिलचस्प और हैरान कुन बातें ऐसी हैं जिन पर शायद अब तक आपकी नज़र ना गई हो। मिसाल के तौर पर सबसे पहली और अहम बात यह है कि सैयद अली खामनेई के शजरे नस्ब आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर मिलता है। खुद खामनेई खानदान और ईरानी हुकूमत की सरकारी दस्तावेजात के दावों के मुताबिक सैयद अली खामनेई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नस्ल से है। 2020 में लबनान के एक टेलीविजन की जानिब से नशर की जाने वाली एक दस्तावेजी फिल्म में बाकायदा इनकी नस्ल का नंबर भी बताया गया था, जिसके मुताबिक सैयद अली खामनेई नबी अलैहिस्सलाम के 38वीं पुश्त से ताल्लुक रखते हैं। अब ये शजरा कैसे पता चलता है, इस पर तफसीली बात करेंगे, मगर इससे पहले इनके खानदान का एक और पहलू जानना भी जरूरी है। दोस्तों, स्क्रीन पर यह खबरों में नजर आने वाली सैयद अली खामनेई की एक सगी बहन है जिनका नाम बदरी खामनेई है। आपको जानकर हैरत होगी कि वो आज ईरान के अंदर अपने ही भाई की सबसे बड़ी मुखालफिन में शुमार होती हैं। इन्होंने एक दो बार नहीं बल्कि मुतअद्दिद बार मुसलसल सैयद अली खामनेई की हुकूमत पर कड़ी तनकीद की है, बल्कि इनसे भी ज्यादा इनके शौहर यानी खामनेई के बहनोई इस हुकूमत की सख्त मुखालफत किया करते थे। आज इन दोनों की बेटी यानी सैयद अली खामनेई की सगी भांजी का रवैया भी बिल्कुल अपने वालिदैन जैसा है। इसी खानदानी मुखालफत की वजह से इन लोगों के खिलाफ वक्तन फवक्तन न सिर्फ सख्त कार्रवाइयां की गईं, बल्कि इन्हें कैद खाने तक की हवा खानी पड़ी। आखिर ऐसा क्यों हुआ और ये खानदानी इख्तिलाफात किस नैज पर पहुंचे, इस पर आगे चलकर तफसील से रोशनी डालेंगे। नाज़रीन, अब अगर हम ईरानी रहनुमा सैयद अली खामनेई के शजरे को शुरू से समझने की कोशिश करें तो सबसे पहले ये बुनियादी बात जान लेना जरूरी है कि आज के दौर में आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी औलादें इस दुनिया में पाई जाती हैं वो सारी की सारी इनकी एक बेटी के जरिए से हैं, ना कि इनके किसी बेटे के जरिए से। नबी अलैहिस्सलाम का पूरा शजरा और नस्ल इनकी प्यारी बेटी हजरत बीबी फातिमा तो ज़हरा के जरिए चलती है और तारीखी तौर पर इन्हीं की औलादों को सैयद कहा जाता है। हजरत बीबी फातिमा तो ज़हरा का निकाह मुसलमानों के खलीफा और इमाम हजरत अली से हुआ था। इन दोनों की 5 औलादें थीं, जिनमें 3 बेटे हजरत इमाम हसन, हजरत इमाम हुसैन और हजरत मोहसिन, जबकि 2 बेटियां हजरत ज़ैनब और हजरत उम्मे कलसूम शामिल थीं। दोस्तों, इन 5 औलादों में से जो 2 सबसे अहम हस्तियां साबित हुईं वो हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन थे, क्योंकि इन्हीं के जरिए हजरत अली और हजरत फातिमा का शजरा मजीद आगे बढ़ा। दूसरे अल्फाज में हम ये कह सकते हैं कि खुद आखिरी पैगंबर का शजरा इन्हीं दोनों भाइयों के जरिए चलता है। इसीलिए दुनिया में जितने भी लोग अपना ताल्लुक हजरत इमाम हसन की नस्ल से जोड़ते हैं उन्हें हसनी सैयद कहा जाता है, जबकि जो लोग अपना शजरा हजरत इमाम हुसैन से जोड़ते हैं उन्हें हुसैनी सैयद पुकारा जाता है। ये एक इंतहाई दर्दनाक हकीकत है कि नबी अलैहिस्सलाम के इन दोनों ही नवासों को शहीद किया गया था। हजरत इमाम हसन को जहर दिया गया और हजरत इमाम हुसैन को उनके 72 साथियों के हमरा मैदान करबला में जिस तरह शहीद किया गया वो तारीख का एक ऐसा बाब है जिसकी तफसीलात बताने की यहाँ जरूरत नहीं है। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, वैसे तो हजरत इमाम हसन की बेशुमार औलादें थीं जिनके जरिए इनका शजरा और इनकी नस्ल खूब फली फूली, मगर आज हम सिर्फ हजरत इमाम हुसैन के शजरे पर बात करेंगे। इसकी वजह यह है कि सैयद अली खामनेई का खानदान अपना शजरे नस्ब हजरत इमाम हसन से नहीं बल्कि हजरत इमाम हुसैन से जोड़ता है। जैसा कि तारीख बताती है, करबला के मैदान में जो कुछ भी हुआ उसके बाद हजरत इमाम हुसैन की सिर्फ एक ही नरीना औलाद बच सकी थी, जिनका नाम हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन था। बाकी औलादों की तरह वो भी करबला के वाक़े के वक्त वहां मौजूद तो थे, मगर शदीद बीमार होने की वजह से जंग में हिस्सा न ले सके। ये शायद कुदरत का एक खास फैसला था, क्योंकि अल्लाह को इस पूरी नस्ल को सिर्फ और सिर्फ इन्हीं के जरिए आगे बढ़ाना था। नाज़रीन, जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन की औलादों पर नजर डाली जाए तो इनके एक बेटे ज़ैद शहीद थे, जिन्होंने अपने साथियों के हमरा अपने दौर में बनु उमैया के जुल्म के खिलाफ तलवार उठाने की जुर्रत की थी। उस दौर में बनु उमैया हद से ज्यादा ताकतवर हो चुके थे। उन्होंने उन लोगों की इस तहरीक को न सिर्फ सख्ती से कुचल दिया बल्कि ज़ैद शहीद को इनके साथियों समेत शहीद कर दिया। यहाँ एक और अहम बात है जो जानना बेहद जरूरी है,
وہ یہ کہ آج کے دور میں یمن کے علاقے میں رہنے والے جن زیدی شیعہ لوگوں کے بارے میں آپ سنتے رہتے ہیں اور بالخصوص ان کے مسلح گروہ حوثی کے بارے میں جو خبریں آتی ہیں، وہ زیدی شیعہ کہیں اور سے نہیں بلکہ یہیں سے نکلے ہیں۔ اس دور میں ہوا یہ تھا کہ حضرت امام زین العابدین کی وفات کے بعد امامت کو لے کر اختلاف پیدا ہوا تھا۔ کچھ لوگوں نے ان کے بیٹے زید شہید کو اگلا امام مان لیا تھا اور وہی لوگ آگے چل کر زیدی شیعہ کہلائے، جبکہ زیادہ تر لوگوں نے حضرت امام زین العابدین کے ایک دوسرے بیٹے محمد الباقر کو اگلا امام تسلیم کیا، اور انہی لوگوں کو آج کے دور میں اثنا عشری یا 12 اماموں کو ماننے والے شیعہ کہا جاتا ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں جو آج عراق، ایران، ہندوستان اور پاکستان جیسے علاقوں میں اکثریت میں پائے جاتے ہیں۔ ناظرین، جہاں تک خامنئی خاندان کا تعلق ہے تو ان کا شجرہ ان تمام سے الگ ہٹ کر امام زین العابدین کے ایک چھوٹے بیٹے سے چلتا ہے جن کا نام حسین الاصغر تھا۔ تاریخی کتابوں کے مطابق حسین الاصغر کے تقریباً 5 بیٹے تھے۔ ان 5 میں سے جس خاص بیٹے سے آج خامنئی خاندان اپنا شجرہ جوڑتا ہے اس کا نام حسن الافطس تھا۔ ان کے نام میں موجود لفظ افطس کی بھی ایک خاص تاریخ ہے۔ جب بنو عباس نے بنو امیہ کی سلطنت کا خاتمہ کیا تو یہ خاندان مشرق وسطیٰ کا علاقہ چھوڑ کر اندلس یعنی اس علاقے میں جا کر آباد ہو گیا جہاں آج اسپین موجود ہے۔ یہ خاندان ایک طویل عرصے تک اس علاقے میں قائم افطسی سلطنت کے زیر سایہ رہا۔ اسی وجہ سے صرف انہی کو نہیں بلکہ اس دور میں اس علاقے میں رہنے والے تمام سیدوں کو اس جگہ کی مناسبت سے افطسی سید کہا جانے لگا۔ دوستو، جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ وقت گزرنے کے ساتھ وہ دور بھی آ گیا جب اسپین کے علاقے سے مسلمانوں کی حکومت ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی۔ جب وہاں مسلمانوں کی حکومت کا خاتمہ ہوا اور مقامی مسلمانوں اور یہودیوں کو زبردستی مذہب تبدیل کرنے پر مجبور کیا جانے لگا تو انہیں وہاں سے نکلنے پر مجبور کیا گیا۔ تو اس وقت کے عثمانی سلطان نے اسپین کے مسلمانوں اور یہودیوں کو پناہ دینا شروع کی۔ اس دور میں عثمانی سلطنت میں پناہ لینے والے اسپین کے بے شمار مسلم خاندانوں میں سے ایک خاندان دراصل حسن الافطس کا بھی تھا۔ یہ لوگ پہلے عثمانیوں کے زیر تسلط علاقے نجف میں آ کر آباد ہوئے اور بعد میں پھر پڑوس میں موجود ایک دوسری شیعہ سلطنت یعنی صفوی سلطنت کے ایک علاقے میں جا کر بس گئے جسے خامنہ کہا جاتا تھا۔ اسی علاقے کی نسبت سے اس خاندان کے لوگوں کو خامنئی کہا جانے لگا۔ دوستو، اس کے بعد دھیرے دھیرے وقت گزرتا گیا اور یہ وقت پھر صدیوں میں بدل گیا۔ سید جواد کا جنم ہوا جو دراصل سید علی خامنئی کے والد تھے۔ سید علی خامنئی کے والد بھی بالکل اپنے دادا کی طرح ایک عالم دین تھے اور ساتھ ہی ایک مسجد کے امام بھی تھے۔ انہوں نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ مشہد شہر میں ہی گزارا اور وفات کے بعد انہیں وہیں دفن کیا گیا۔ دوستو، سید علی خامنئی کے والد نے اپنی زندگی میں 2 شادیاں کی تھیں۔ ان کی پہلی بیوی سے 3 بیٹیاں پیدا ہوئیں جبکہ دوسری بیوی جن کا نام خدیجہ تھا ان سے 5 اولادیں پیدا ہوئیں۔ ان 5 میں سے ایک بیٹی اور 4 بیٹے تھے۔ انہی 4 بیٹوں میں سے ایک کا نام علی خامنئی تھا جن کی پیدائش 1939 میں اسی مشہد شہر کے اندر ہوئی جہاں ان کے والد مقیم تھے۔ سید علی خامنئی نے اپنی بنیادی تعلیم مشہد اور نجف جیسے علاقوں سے حاصل کی اور بعد میں قم کے علاقے میں رہنے لگے۔ وہیں پر ان کا رابطہ روح اللہ خمینی سے ہوا جنہوں نے 1989 کے انقلاب کی قیادت کی تھی اور جنہیں موجودہ ایران کا بانی مانا جاتا ہے۔ چونکہ علی خامنئی ان چند لوگوں میں سے ایک تھے جنہوں نے اس انقلاب میں سب سے اہم کردار ادا کیا تھا، اس لیے روح اللہ خمینی کی وفات کے بعد انہیں ایران کا دوسرا اعلیٰ رہنما چن لیا گیا اور تب سے لے کر اب تک یعنی گزشتہ 36-37 سال سے وہ مسلسل اسی منصب پر براجمان ہے۔ رهبر و امام مسلمین حضرت آیت الله العظمی سید علی حسینی خامنه‌ای شهد شهید گوارای شهادت را نوشیدند.